अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उर्दू ज़बान की 5वीं किताब का सबक नंबर 19 और पाठ का नाम है इल्म ज़िंदगी है। इल्म ज़िंदगी है। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। और अभी तक आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी हो तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप पिछली वीडियो देख सकते हैं। या फिर आप हमारे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट पर जाकर भी आप सारी वीडियो देख सकते हैं। तो इस चैनल पर हमने नूरानी बगदादी कायदा, नूरानी कायदा, अम्मा पारा और अलिफ लाम मीम का पारा, शैकुल का पारा और अब चल रहा हमारा तिलकर रसूल। और साथ में ही हमने चमन उर्दू और उर्दू ज़बान की भी अपलोड किए वीडियो। तो आप प्लेलिस्ट पर जाकर सारी वीडियो देख सकते हैं। तो आइए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्म ज़िंदगी है। इल्म ज़िंदगी है। दी किसी ने साहे कसरा को खबर, दी किसी ने साहे कसरा को खबर, हिंद में है तरफा बार आवाज़ सज़र, हिंद में है तरफा बार आवाज़ सज़र, है समर में इसका तासीर हयात, है शमर में इसका तासीर हयात, जिसने खाया मर्ग से पानी निजात, जिसने खाया मर्ग से पानी निजात, मौत आती है वले मरता नहीं, मौत आती है वले मरता नहीं, इनकिलाब दहर से डरता नहीं, इनकिलाब दहर से डरता नहीं, शम वो शमशर है मुशम्मर असमरे बद, वो शमशर है मसवरे असमरे बद की बयां तारीफ यूँ वासिद्दो मद, की बयां तारीफ यूँ वासिद्दो मद, सुन के तबा शाह भी सैदा हुई, सुन के तबा शाह भी सैदा हुई, इस सम्र की आरजू पैदा हुई, इस सम्र की आरजू पैदा हुई, कि क्या एक मुअत मशद अपना रवां, और किया एक मुअत मशद अपना रवां, बहर शेर कशूर हिंदुस्तां, बहर शेर कशूर हिंदुस्तां, की सियाहत इसने ताक़शाए हिंद, की सियाहत इसने ताक़शाए हिंद, समत कश्मीर व दक्कन बंगाल व सिंध, शम्त कश्मीर व दक्कन बंगाल व सिंध, था वो सरगर्म तफ्श जावजा, था वो सरगर्म तफ्श जावजा, करता था हर आदमी से इल्तिजा, करता था हर आदमी से इल्तिजा, इस सज़र का मुझको बता दो निशान, इस सज़र का मुझको बता दो निशान, है सम्र जिसका हयात ज़ावज़ा, है सम्र जिसका हयात ज़ावज़ा, लोग हंस देते थे सुनकर गुफ्तगू, लोग हंस देते थे सुनकर गुफ्तगू, कुछ न काम आती थी इसकी जिस्तजू,
کچھ نہ کام آتی تھی اس کی جستجو۔ چھان مارا گرچہ کل ہندوستاں، چھان مارا کل گرچہ کل ہندوستاں، دیکھ ڈالا باغ و راغ و بوستاں، دیکھ ڈالا باغ و راغ بوستاں۔ روزو شب کرتا پھرا شہر بلاد، روزو شب کرتا پھرا شہر بلاد، پر نہ دیکھی کچھ کہیں شکل مراد، پر نہ دیکھی کچھ کہیں شکل مراد۔ آخر طے کر چکا سب کو ہو دست، آخر طے کر چکا سب کو ہو دست، کہ بے مایوس وطن کو باغست، کہ بے مایوس وطن کو بازگشت۔ جب چلا واپس براہ مستقیم، جب چلا واپس براہ مستقیم، مل گیا رستے میں ایک پیر علیم، مل گیا رستے میں ایک پیر علیم۔ ہست استفشار پیر راستاں، کی مفلس واضح غربت کی بیاں، کی مفلس واضح غربت کی بیاں۔ سن کے سب احوال اور قطع امید، سن کے سب احوال اور قطع امید، اس طرح گویا ہوا پیر رشید، اس طرح گویا ہوا پیر رشید۔ وہ شجریاں علم ہے اے نامور، وہ شجریاں علم ہے اے نامور، زندگانی بخش ہے جس کا ثمر، زندگانی بخش ہے جس کا ثمر۔ اے رسول بادشاہ خوش لقا، اے رسول بادشاہ خوش لقا، علم سے ملتی ہے انسان کو بقا، علم سے ملتی ہے انسان کو بقا۔ اس کو ہم ایک بار اور پڑھیں گے۔ دی کسی نے شاہ کسریٰ کو خبر، ہند میں ہے طرف بار آور شجر، ہے شمر میں اس کا تاثیر حیات، جس نے کھایا مرگ سے پانی نجات۔ موت آتی ہے بالِ مرتا نہیں، انقلاب دہل سے ڈرتا نہیں، وہ شمر ہے مسمرِ امر بد، کی بیاں تعریف یوں باسط و مد۔ سن کے طبع شاہ بھی شیدا ہوئی، اس شمر کی آرزو پیدا ہوئی، اور کیا ایک مشد اپنا رواں، بہر شیر کشور ہندوستاں۔ کی سیاحت اس نے تا اقصائے ہند، سمت کشمیر و دکن بنگال و سندھ، تھا وہ سرگرم طوف جابجا، کرتا تھا ہر آدمی سے التجا۔ اس شجر کا مجھ کو بتا دو نشاں، ہے شمر جس کا حیات جاوداں۔ لوگ ہنس دیتے تھے سن کر گفتگو، کچھ نہ کام آتی تھی اس کی جستجو۔ چھان مارا گرچہ کل ہندوستاں، دیکھ ڈالا باغ و راغ و بوستاں۔ روز شب کرتا پھرا شہر بلاد، پھر نہ دیکھی کچھ کہیں شکل مراد۔ آخر طے کر چکا سب کو ہے دست، کہ بے مایوس وطن کو بازگشت۔ جب چلا واپس براہ مستقیم، مل گیا رستے میں ایک پیر علیم، ہست استفشار پیر رازدار کی مفصل وجہ غربت کی بیاں۔
سن کے سب احوال اور قطع امید۔ اس طرح گویا ہوا پیرے شید وہ سزر یا علم ہے مارے نامور، وہ سزر یا علم ہے اے نامور، زندگانی بخش ہے جس کا شمر، زندگانی بخش ہے جس کا شمر۔ اے رسول بادشاہ خوش لقا، علم سے ملتی ہے انسان کو بقا۔